وننزل من جزاک اللہ جو ہیں اس ادارہ کے مقصود احمد ریحان صاحب انہوں نے مجھے خصوصی دعوت دی. اللہ اس ادارے کو سدا پھلتا پھولتا رکھے اور آپ اچھا لکھے، سچ لکھے، صحافت سے دور رہیں. ان سے جو میری نسبت ہے یہ میرے والد گرامی قدر کے اور بھائی کے شاگرد عزیز ہیں، شاگرد رشید ہیں، حافظ بصیر پوری کے لگائے ہوئے پودے ہیں اور ان کی علمی خدمات ہیں اس علاقے کے لیے. میں ان کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے آج رات کے لیے انوائٹ کیا. آپ کے سامنے قاری حسن جمیل صاحب نے اس مہینے کی مناسبت سے معراج کے حوالے سے تلاوت کی، تو کوشش کروں گا آپ کے دلوں کو عشق مصطفیٰ سے گرماؤں. محبت سے درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. وسلم علیہ یا حبیب اللہ. رسول
جی بہت شکریہ ہمارے معزز مہمان اور تقریب کو باقاعدہ آگے بڑھاتے ہوئے ہم ساتھ لے کر چلیں گے جناب موسٹ ویلکم تمام معزز مہمان دوست احباب جی once again it's an immense pleasure for me to welcome all of you, the dignitaries, all the gents to this wonderful ceremony in this wonderful session of 4th anniversary of 91 AG News and newspaper Pakistan. بہت بہت شکریہ جی آئیاں موسٹ ویلکم ہماری صحابی برادری دوست احباب معززین شہر سماجی رہنما دوست احباب طلبہ حضرات اور تمام دوست احباب جو آج کی تقریب میں تشریف فرمائے ان کا بہت بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ. سو ناظرین پروگرام کو باقاعدہ آگے بڑھانے کے لیے آپ دوستوں کا ویلکم کریں گے جناب سی او میاں مقصود احمد ریحان صاحب. میں آپ کو دعوت دوں گا کہ وہ ڈائز پر آ کر اور اس سے پہلے آپ کی بھرپور تالیاں ہونی چاہیے ایک بار ہمارے سید چیف ایگزیکٹو میاں مقصود
रुके तो चांद रुके तो चांद चले तो हवाओं जैसा है, वो शख्स धूप में देखो तो छाँव जैसा है। खातिनों आपकी भरपूर तालियों की गूंज में तशरीफ लाते हैं मियां मकसूद अहमद रियाद साहब, जिनके कोशिशों से आज का ये पंचाल भरा और जिन्होंने सफर के 4 साल कंप्लीट की है और दीपालपुर के कोने कोने से लेकर फेसबुक के ऊपर और यूट्यूब के ऊपर और हमेशा से पॉजिटिव सहाबत को एक नया नाम दिया, न्यू नस्ती न्यू टेंसी, और हमेशा थर्ड पार्टी होने के नाते इन्होंने हाईलाइट्स किया अवामी मसाइल को और हमेशा गरीब की आवाज बने और हर खबर पर नजर रखते हुए उनकी मुकम्मल टीम जिन्होंने शुभाना रोज कोशिश की, हिम्मत की और एक यूट्यूब न्यूज चैनल और न्यूज पेपर को मुतारफ कराया। दीपालपुर में यकीनन जगह जगह हर कोने पे नाम गूंजता रहता है। 91 HD न्यूज टीम की खुसूसी शुक्रिया मियां मकसूद अहमद रियाद साहब, मियां सज्जाद महबूब साहब, खान नदीम खान लोधी साहब, फयाज चरादी, हुसैन लकी साहब, मोहम्मद नदीम साहब, ब्यूरो चीफ मुमताज अहमद ठक्कू साहब, एडी फरियाद और तमाम दोस्तों जिनकी काविशों से आज चौथी ये एनिवर्सरी आपकी नजर की जाती है। सो यकीनन हक बनता है कि पूरे पंचाल से तालियों की गूंज होनी चाहिए मियां मकसूद अहमद रियाद साहब के नाम की। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं 91 मीडिया ग्रुप CEO की तरफ से तमाम मेहमानों को समीम कल्ब से खुश आमदीद कहता हूँ। आप दोस्त हमेशा साथ खड़े रहते हैं। इस बज़ा में तमाम सहाफ़ी दोस्त खुसूसी तौर पर तशरीफ लाए। आपकी तमाम दोस्तों को दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। सारे दोस्तों से इल्तिमास है कि आपके दम कदम से हम 4 साल खड़े हैं। आप दोस्तों का बेहद मशकूर हूँ। एक दफा दोबारा आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। जितने भी हमारे पाकिस्तान से ब्यूरो चीफ, नुमाइंदगान और सियासी समाजी शख्सियात यहाँ तशरीफ फरमा है, उनका बेहद मशकूर हूँ। बहुत शुक्रिया। हेलो जी, प्रोग्राम को बाकायदा आगे बढ़ाएंगे और आज़ादी सहाफ़त और सहाफ़त की दुनिया, सहाफ़त की पॉजिटिविटी और जिस तरह से 91 HD न्यूज़ ने अपना ये सफर मुकम्मल किया, उस पर इजहार राय के लिए मैं दावत दूंगा। बहुत ही स्वीट आर्ट और स्टाइल पर्सनैलिटी, इंतहाई खुश सुकून, बहुत ही प्यारी आवाज, मुख्तलिफ चैनल्स में इंटरव्यू भी कर चुके हैं। सो वन एंड ओनली जनाब रेडियो पाकिस्तान एंड उर्दू पॉइंट से मलक मुमताज हुसैन ठक्कू साहब, जो कि 91 HD न्यूज़ के सफर पर और आज़ादी राय पर भी अपने इज़हार ख्याल करेंगे। मैं आपको दावत दूंगा जनाब मलक मुमताज अहमद ठक्कू साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम। ये 2 मिनट सिर्फ मुझे दें और फिर इस डॉक्टर साहब सिर्फ तस्वीर केक काटने की रस्म अदा की जाएगी। सबसे पहले मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैंने वैसे 3-4 मिनट की स्पीच करनी थी, लेकिन वक्त को मरहूज रखते हुए मैं एक नज़्म के बाद केक काटने की सेरेमनी की तरफ हम बढ़ेंगे। तो ये दोस्त जो खड़े हैं, रफीक राव साहब, बस 2 मिनट केक सभी को नजर आने दें। तमाम मेहमान हमारी आंखों का तारा है। ये रात ये मकसूद अहमद रियाद साहब जो CEO 91 ग्रुप के CEO हैं, बड़े मेहनती, बड़ी मोहब्बत वाली शख्सियत है, ये उनके नाम है। ये रात अपने स्याह पंजों को जिस कदर भी दराज कर ले, मैं तीरगी का गुबार बनकर नहीं जीऊंगा। मुझे पता है कि एक जुगनू के जागने से ये तीरगी की
تو 20 چادر نہیں کٹے گی. مجھے خبر ہے کہ میری بے زور ٹکروں سے فصیلے دہشت نہیں بٹے گی. میں جانتا ہوں کہ میرا شعلہ چمک کے رزقے غبار ہوگا تو بے خبر یہ تیار ہوگا. میں روشنی کی لکیر بن کر کسی ستارے کی مثل بکھروں گا. بستیوں کو خبر نہ ہوگی. میں جانتا ہوں کہ میری کم تاب روشنی سے سحر نہ ہوگی. مگر میں پھر بھی سیاہ شب کا غبار بن کر نہیں جیوں گا. کرن ہو کتنی نحیف لیکن کرن ہے پھر بھی وہ ترجمہ ہے کہ روشنی کا وجود زندہ ہے. اور جب تک یہ روشنی کا وجود زندہ ہے رات اپنے سیاہ پنجوں کو جس قدر بھی دراز کر لے کہیں سے سورج نکل پڑے گا. اور بے ہمتے میں جیڑے بہ کے شکوا کرٹ بقدرہ دا اکڑ والے اٹھ پیتے نے سینہ پھاڑ کے پتھرہ دا تے منزل دے بوہے دے ہوتے تختی لگتی ہونا دی جیڑے گھروں بنا کے ٹھوڑے نقشہ اپنے سفرہ دا. اور اس شخص کے ہاتھوں کا ہنر یاد رہے گا جو حبس کے موسم میں ہوا بانٹ رہا ہے. ایکو تھوڑی سی کم جاتا ہے. 4 سال کا یہ سفر 91 میڈیا گروپ آپ سبھی دوست جانتے ہیں. یوٹیوب فیس بک پہ کوئی ایسی پابندی نہیں ہے. سارے دوست پوری دنیا چینل بنا سکتی ہے. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ شب و روز کتنے چینلز بنتے ہیں اور ختم ہوتے ہیں. لیکن میاں مقصود احمد ریحان CEO 91 میڈیا گروپ انہوں نے 4 سال کی جو ان کی شبانہ روز کوششیں ہیں کاوشیں ہیں محنتیں ہیں ان میں اتار چڑھاؤ آتے رہے. کہیں سے ٹینشن ڈپریشن یہ ساری چیزیں آتی ہیں لیکن یہ کھڑے رہے. انہوں نے اپنی ٹیم کو سٹینڈ کیا. اور مجھے یاد ہے کہ میاں صاحب کے ساتھ کئی دوست کام کرنے آتے ہیں یہاں سے کام سیکھتے ہیں پھر اگلے گروپس میں چلے جاتے ہیں یا جرنلسٹ بن جاتے ہیں. لیکن میاں صاحب کا دروازہ ہمیشہ کے لیے سبھی دوستوں کے لیے کھلا رہتا ہے. 91 نیوز جو پازیٹیوٹی کی صحافت کرتی ہے جو غرباء کی ان لوگوں کی آواز ہے جن لوگوں کی آواز کہیں پہ بھی سنی نہیں جاتی. 91 میڈیا گروپ کے بے شمار محنتی رپورٹرز بیورو چیف اور اینکرز وہاں تک بھی وہاں کی خبر لے کر آتے ہیں جہاں پہ آپ یہ سمجھیں کہ الیکٹریسٹی موبائل فون اور اس طرح کی جو جدید ٹیکنالوجی ہے اس کی رسائی بھی نہیں ہے. وہاں پہ بھی ہماری ٹیم موجود ہوتی ہے. تو 91 کو جو مشکلات آئی اس میں بھی کھڑے رہے. خوشی کا موقع ہوا تو سبھی دوستوں کو ساتھ ملایا. سبھی دوست یہاں پہ موجود ہوئے. پچھلی اینیورسری پہ مجھے یاد ہے بہت سارے دوست موجود تھے تو ہم یہ کوشش کر رہے تھے کہ اور دوستوں کو ساتھ ملایا جائے تاکہ پازیٹیو صحافت جو ہے وہ کی جائے. چونکہ آپ یہ سمجھتے ہیں آپ نے بھی سن رکھا ہوگا کہ صحافی کی قلب اور آج اس کو ہم کیمرہ کہہ سکتے ہیں یہ قوم کی امانت ہے. اگر صحافت نہ ہوتی اگر میڈیا گروپس نہ ہوتے تو میں یقیناً کہہ سکتا ہوں کہ آج جو ظلم و بربریت کم ہوئی ہے دنیا میں یہ فیسز سامنے آئے ہیں جو ظلم و تشدد کرتے ہیں غرباء پہ یا اپنے جو رعایا پہ کرتے ہیں یا گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہوتی ہیں یا گورنمنٹ کی میں لوگ موجود ہیں جو کرپشن کر رہے ہوتے ہیں جو پاکستان کو آگے بڑھنے سے روک رہے ہوتے ہیں. تو یہ سارے کے سارے فیسز جو اجاگر کرتی ہے یہ میڈیا ہاؤسز کرتے ہیں. ہمارے دیوال پور کی صحافت کے بڑے خوبصورت نام میرے دائیں ہاتھ بیٹھے ہیں. ڈاکٹر راؤ صاحب ہیں اپنا سعود صاحب ہیں. میں ان کو کنگ سعود کہتا ہوں. بڑی ایسی پیاری خبریں دیتے ہیں ایسی خبریں جہاں پہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ بندہ جو ہے ان کی خبر لگا سکتے. بڑے دلیر صحافی دیپال پور میں موجود ہے. دیپال پور کے صحافی اور 91 میڈیا گروپ کے لیے بھرپور کلیپنگ کریں. آخری جو ہے وہ چند اشعار اور اس کے بعد میں اجازت اور اس کے بعد ہمارے 91 میڈیا گروپ کی سیرمنی کیک سیرمنی ہوگی جس میں سبھی دوستوں کو ہم انوائٹ کریں گے کہ آپ یہاں پہ تشریف لے آئیں. ہمارے جتنے بھی مہمان ہیں ہماری آنکھوں کا تارا ہے ہمارے ماتھے کا جھومر ہے اور آپ کی وجہ سے ہی ہم میڈیا گروپس جو ہے یا رپورٹرز ہیں ہمارے جیسے چھوٹے چھوٹے اینکرز ہیں وہ آپ کی وجہ سے ہی بنے رہتے ہیں کیونکہ آپ کی سپورٹ ہمارے ساتھ ہمیشہ رہتی ہے. تو سبھی دوست ایک دفعہ کلیپنگ کریں. مجھے نظر نہیں آ رہی کلیپنگ ابھی ناراض بیٹھے ہیں کہ یہ کھانے کا بڑا اچھا انتظام ہے ماشاء اللہ. ایڈی فیاض صاحب بڑے اچھے مسکرا رہے ہیں مجھے نظر آ رہے ہیں. تو
ये खूबसूरत बल्ब का जो इनेकाद किया गया है, हमारे सारे दोस्त जो है ना, उसमें सबसे ज्यादा मुझे जो एक्टिव नजर आ रहे हैं सजाद फजला साहब हैं, मुझे नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन वो सारे मेहमानों को उन्होंने वेलकम किया और बड़े हमारे सीनियर दोस्त हैं यहाँ पे बैठे हैं। सारे दोस्त जो है एक छोटे रिपोर्टर से लेकर हमारे कैमरा मैन से लेकर सारों ने बड़ा अच्छा काम किया। आप सबकी मोहब्बत का शुक्रिया। तो मैं ये समझता हूँ कि हमें मुस्बत सहाफत की तरफ जाना चाहिए, अच्छे राइटर्स पैदा होने चाहिए। दीपालपुर में जैसे डॉक्टर रमजान साहब की बात कर रहे थे कि उनकी तहरीर बहुत अच्छी होती है, इसी तरह हमारे जो उकाड़ा डायरी के ओनर हैं, डायरेक्टर हैं हमारे भाई कासिफ भाई, वो भी बहुत अच्छी राइटिंग करते हैं, बड़ी अच्छी उनकी तहरीरें हैं और सारे दोस्त अच्छे हैं। हम ये चाहते हैं कि नए साथी ऐसे आए जो राइटर्स भी हों, एंकर्स भी हों और पाकिस्तान को सर्व करें दीपालपुर की सरजमीन से। तो आज की इस खूबसूरत वक्त में जितने दोस्त भी तशरीफ लाए, आप सबकी मोहब्बत का शुक्रिया, आमद का शुक्रिया, समीम कल्ब से हम खुशामदीद कहते हैं। और मैं गुजारिश करूंगा CEO मियां मसूद अहमद रेहान, हमारे दोस्त चीफ गेस्ट जो हैं कारी साहब, आप आए और तशरीफ लाएं और हम इस बल्ब का जो है वो बाकायदा केक काट के सबनी का आगाज करें। इसके लिए एक भरपूर क्लैपिंग करें। आप सारे दोस्त आ सकते हैं और अच्छे से तस्वीर बन जाएंगी और इस प्रोग्राम को और राना अली रजा साहब, मलक वकास हैदर जट साहब, चेयरमैन दीपालपुर प्रेस क्लब, SDO तारिक साहिब, आप सारे लोगों की गुजारिश है कि तशरीफ लाएं और इस केक काटने की सेरेमनी में हमारा साथ दें। डॉक्टर अब्दुल रऊफ साहब, मलिक तारिक रशीद साहब, मलिक वकास हैदर जट साहब, सहू बादशाह साहब, आप भी तशरीफ लाएं। आपने हमारी जो तस्वीर लगानी वो भी वायरल होनी है। न्याज अहमद सहू साहब, मियां तारिक बशीर SDO साहब, आप भी तशरीफ लाएं। कारी हसन जमील साहब, मियां शौकत अली भट्टू साहब, पाकिस्तान किसान इत्तेहाद, आप तशरीफ लाएं। जमात भाई आप भी जरा, डॉक्टर इमरान आई स्पेशलिस्ट, हमारी आंखों की हिफाजत करने वाले डॉक्टर, आप भी तशरीफ लाएं सर और हमारे इस केक काटने की सेरेमनी में हिस्सा लें। आप सभी हमारे माथे का जोवर हैं, हमारी इस महफिल की रौनक है। आप तस्वीर जो है वो बनती जाए तो आप दोस्त अपनी नशिस्तों पे विराजमान होते जाएं। लंगर का, बल्कि लंगर का नहीं, बड़े अच्छे शाइए का एहतमाम है। मलक वकास साहब आप भी तशरीफ लाएं, अयूब खाबर साहब आप भी तशरीफ लाएं और जितने दोस्त, आमिर शकील साहब ने आज बहुत अच्छी माशाल्लाह होस्टिंग की। आमिर शकील साहब दीपालपुर समेत पाकिस्तान की वो शख्सियत हैं जिनके हम सामने लफ्ज हाथ जोड़कर खड़े होते हैं कि हमें बोले। शहजाद मोबाइल सेंटर दीपालपुर मदीना चौक के ओनर जनाब मोहतरम तशरीफ लाएं, आपकी मोहब्बत का बेहद शुक्रिया। अली हसनैन भट्टी साहब, काशिफ साहब, आप भी तशरीफ लाएं और केक काटने की सेरेमनी में हमारा साथ दें। सभी दोस्त हमारे लिए बड़े अहमियत के हामिल हैं। ये भी फरियाद साहब नहीं आ रहे, मेरे ख्याल में नाराज बैठे हैं और जितने दोस्त जिनका नाम नहीं ले पा रहा, प्रोफेसर पीर नजीर बोदला साहब, आप भी तशरीफ लाएं, आपकी मोहब्बत का शुक्रिया। फरियाद साहब डिस्ट्रिक्ट उकाड़ा के वीडियो बना मेरी जो है वो आपकी मोहब्बत का बेहद शुक्रिया। मसूद अहमद रेहान साहब की ये मोहब्बत है कि तमाम दोस्तों को इकट्ठा करके साथ चलते हैं और यहाँ हसनैन फखर मार्केट का फखर आफ्ताब भाई हमारे साथ मौजूद हैं। आफ्ताब भाई बड़े खूबसूरत दिल के मालिक हैं और मैनेजमेंट की क्वालिटी से लबरेज। सजाद बोदला साहब पीछे हो जाना। दोस्तों का मैं नाम नहीं ले सका, वो भी तशरीफ लाए क्योंकि मेरे पास लिखे हुए नाम नहीं है, ऐसे जो बता रहे हैं मैं बोली जा रहा हूँ। तो माइक हैंड ओवर टू माय डियर फ्रेंड आमिर। जी थैंक यू वेरी मच। चेयरमैन रिबन साहब दीपालो का सदर जट साहब, हमारे पास मेहमान अब्बास हसन जॉन साहब, डब्ल्यू इमरान शाह बुखारी साहब, उनके
और डॉक्टर अली साहब बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे डॉक्टर साहबान डॉक्टर अली रजा साहब बहुत बहुत शुक्रिया, डॉक्टर अली उस्मान साहब, डॉक्टर जमील साहब, डॉक्टर इमरान बुखारी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर बिकमिंग अ पार्ट ऑफ दिस वंडरफुल सेरेमनी। जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चीफ गेस्ट आजाद नदीम बाबा साहब, सैयद गुलजार हुसैन शाह साहब, ग्रैंड मुफ्ती जी पाकिस्तान, नजर फ्री डेलीगेट्स अब्दुल अहमद साहब, कारी जमील साहब, राना इब्राहिम सुल्तान साहब बहुत बहुत शुक्रिया, मोहम्मद शबाब साहब और मलक फैसल क़याम शुक्ला साहब बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। हमारे मुसलमान को खास तौर पर साहब बिहार प्रेसिडेंट ऑफ डिपार्टमेंट पाकिस्तान चौधरी नियाज़ अहमद साहब, थैंक यू वेरी मच। अफजल निजामी साहब, डॉक्टर अब्दुल्ला भट्टी सदर प्रेसिडेंट ऑफ शेखगढ़ से, याया खान रसीद को नुमाइंदा खुशी HD 91 HD न्यूज़ डिपार्टमेंट पाकिस्तान से दाराबास मोकल साहब बहुत बहुत शुक्रिया, हर खबर पर नजर 91 HD न्यूज़ आज अफजाल निजामी साहब बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, हमारी तकरीब पर चर्चा तमाम दोस्तों की बड़ी मेहरबानी, हमारी टीम की तरफ से CEO की तरफ से आपसे आज जाना रिक्वेस्ट कि आप अपनी सीटों पर तशरीफ रखें ताकि इस तरह की तकरीबात के बाकायदा आगे एंटरटेन किया जाए, आपकी नजर किया जाए। जी सर मैं जब नाम ले रहा था तो एक दो दोस्त रह गए हैं, वो उनकी बड़ी जगह है दिल में। मैं बना देना तबक रिपोर्टर जो तहसील जमालपुर में कोई जुर्म हो रहा हो वहाँ पे पहुँचता है, हमारी आंखों का तारा, हमारा खूबसूरत रिपोर्टर चौधरी मुबशिर साहब भी यहाँ पे मौजूद है और इंतजाम को बड़े भरपूर तरीके से जायजा ले रहे हैं। चौधरी मुबशिर साहब जो है वो उनकी 91 के लिए बड़ी खदमात और डिस्ट्रिक्ट क्राइम रिपोर्टर हैं, हर जुर्म के ऊपर जो है इनकी नजर होती है। हमारे दोस्त किसानों की आवाज, किसान इत्तेहाद सूबाई जनरल सेक्रेटरी जनाबे शौकत अली भट्टू साहब फरीदपुर की सरजमीन से हक की आवाज है, किसानों के लिए बहुत काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह जल्द हम इनका इंटरव्यू भी करेंगे। शौकत अली भट्टू साहब बड़ी प्यारी शख्सियत है, हमारे साथ हमारे दोस्त पिज्जा ऑनलाइन के ऑनर रमजान सी शाह साहब, आप पूरे दिबालपुर को बड़ा अच्छा पिज्जा खिला रहे हैं, आपकी मोहब्बत का शुक्रिया, आपकी आमद का शुक्रिया। हमारे रिपोर्टर बड़े खूबसूरत गुलशन पूरा, एक होता है फूल, एक होता है गुलशन, मलक इश्तियाक गुलशन साहब भी केक नोश फरमा रहे हैं और बड़ा इनका काम है। 91 की शान, 91 की आन जनाबे हुसैन लकी ब्यूरो चीफ पंजाब, जिनकी खबरें मैं पढ़ के रोजाना दिन का आगाज करता हूँ। जी जी तो अब हम जो है वो शील्ड्स का सिलसिला स्टार्ट करते हैं, तो आमिर भाई के हैंड ओवर माइक करता हूँ। मारो जी वक्त की नज़ाकत को सामने रखते हुए शील्ड्स और बकायदा आज़ादी शील्ड्स आपकी नजर की जाएंगी तमाम दोस्तों को, हमारे मेहमानों के लिए, और अच्छी से रिफ्रेशमेंट भी है। और हमारे जो भी दोस्त अब हमारे गेस्ट और हमारे जो टीम के हिस्सा है लोग, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने इस तकरीब को चार चांद लगाए। मैं शुक्रिया अदा करूँगा वंस अगेन मियां मकसूद उमर रिहान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया इतना खूबसूरत मेला सजाने के लिए। मियां सजाद हुसैन भोदला साहब, थैंक यू वेरी मच। खान नदीम खान लोधी साहब बहुत शुक्रिया, प्याजम शरद साहब बहुत बहुत शुक्रिया, से लकी साहब थैंक यू वेरी मच। ब्यूरो चीफ पंजाब जनाब चौधरी मोहम्मद नदीम साहब, डिप्टी ब्यूरो चीफ पंजाब चौधरी मोहम्मद हुसैन साहब, ज्वाइंट ब्यूरो थैंक यू वेरी मच। जी मुनीर अहमद खान साहब थैंक यू वेरी मच, आपकी सी ऑबले का बहुत बहुत शुक्रिया। मुमताज अहमद ठक्कर साहब थैंक यू वेरी मच। तहसील रिपोर्टर मोहम्मद शहजाद साहब बहुत बहुत शुक्रिया। इदी फरियाद साहब थैंक यू वेरी मच। हमारी मदद टीम हुसैन भट्टी साहब थैंक यू वेरी मच। जवेद असलम पुराता साहब, डॉक्टर जनाब शाहिद अली दिलबर, क्या बात है जनाब दिलबर साहब थैंक यू वेरी मच। यूट्यूब पे भी छाए रहते हमेशा शाहिद अली दिलबर, वेरी गुड कमेंटेटर एंड आल्सो यू कैन से दैट अभी रिसेंटली इन्होंने चैनल लॉन्च किया, थैंक यू वेरी मच। बेस्ट विशेस और मोहम्मद रफीक साहब, चौधरी साइमा ऑपरेटर साहब, आला शफकत अली साहब की तरफ से, और अब्बास नमचौन साहब। जी शील का बकायदा आगाज करेंगे हमारे मज़हब मेहमानों से। हमारे चीफ गेस्ट जी हम थोड़ा सा ऑर्डर लेना चाहेंगे। सबसे पहले जो शील्ड्स हैं, जो शील्ड्स का बकायदा आगाज नहीं मैं रख तेरा काम में है कि यहाँ मैंने तेरा काम में नहीं
جی جس ویلکم کیا جاتا ہے. جی ناظرین شیلڈ کا باقاعدہ آغاز ڈپارٹمنٹ کے اندر سیاست کی دنیا میں ہر دل عزیز شخصیت جناب سردار شہریار موکل صاحب ہمیشہ سے غریبوں کی آواز اور ہر دل عزیز شخصیت جو کہ نوجوانوں کی بھی حوصلہ افزائی کرتے ہیں ان کو چیف ایگزیکٹو میاں مقصود عمر ریحان صاحب اپنے ہاتھوں سے آزادی شیلڈ سے نواز رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اور ساتھ ساتھ آپ کی کریٹیوٹی ساتھ سے چلنی چاہیے اور حوصلہ افزائی کرنی چاہیے تاکہ ہماری تقریب اور مہمانوں کو آپ کے ہونے کا یہاں پہ احساس ہو. تھینک یو ویری مچ. جی بہت بہت شکریہ جناب سردار شہریار موکل صاحب ہمارے سی او جناب میاں مقصود عمر ریحان صاحب سے آزادی شیلڈ دیتے ہوئے بہت بہت شکریہ. آگے شیلڈ کا سلسلہ باقاعدہ جاری رکھتے ہوئے جی 91 HD نیوز کی مکمل ٹیم کو آزادی شیلڈ سے نوازنے کے لیے جی سردار عباس صاحب پلیز کم ٹو دا اسٹیج. سردار عباس صاحب جی پلیز اسٹیج پر آ جائیں. آپ کی بہت زیادہ ضرور محسوس کر بہت بہت شکریہ سردار صاحب. تھینک یو ویری مچ. جی 91 HD نیوز کی ٹیم کو شیلڈ سے ان کی کارکردگی اور ان کی بیسٹ پرفارمنس کے اوپر یادگار آزادی شیلڈ نوازے جائیں گے. تو سب سے پہلے میں دعوت دوں گا جناب میاں سجاد حسین گودرا صاحب وائس چیئرمین 91 میڈیا گروپ ڈپارٹمنٹ سے. بہت بہت شکریہ. جی تالیاں بھی چاہیے. تالیاں ہمارے مذہب تمام دوست احباب جو دور دراز بیٹھے ہوئے. تھینک یو ویری مچ. آپ کی تالیاں چلتی جانی چاہیے. ہمارے مذہب مہمانوں کو شیلڈ سے نوازتے ہوئے سردار عباس موکل صاحب اپنے ہاتھوں سے آزادی شیلڈ دیتے ہوئے اور کیمروں کے اندر ان کی یادگار تصویروں کو سیو کرتے ہوئے ہمارے تمام رپورٹر کو بہت شکریہ جناب سردار سے بہت بہت شکریہ جناب میاں سجاد سے گودرا صاحب. جی اگلی شیلڈ سے اناؤنس کریں گے جناب محمد حسین لکی بیورو چیف پنجاب. محمد حسین لکی ویری انرجیٹک پرسن. جی آپ کی تالیاں سے جی فدا حسین صاحب تالیاں. جی فیاض احمد شیرازی صاحب کو آگے انوائٹ کریں گے اپنی آزادی شیلڈ ریسیو کریں گے ہمارے مذہب مہمان جناب سردار شہریار موکل صاحب سے. فیاض احمد شیرازی صاحب جی پلیز کم ٹو دا اسٹیج. جی تالیاں نہیں چاہیے آپ کی تالیاں سے چلنی چاہیے. جی آگے میں انوائٹ کروں گا جناب چودھری محمد ندیم صاحب ڈپٹی بیورو چیف پنجاب 91 HD نیوز. جی چودھری محمد ندیم صاحب ہمارے مذہب مہمانوں سے آزادی شیلڈ ریسیو کریں گے. بہت بہت شکریہ. جی آگے اناؤنس کریں گے جناب چودھری مبشر علی صاحب اسپیشل رپورٹر پاکستان 91 HD نیوز. چودھری محمد مبشر علی صاحب بہت بہت شکریہ. دبنگ رپورٹر آج کے پروگرام کو چاند چودھری مبشر صاحب. جی آگے تقریب کو باقاعدہ آگے لے کر چلیں گے بہت ہی ویلڈن اور ورسٹائل پرسنالٹی جناب اے ڈی فریاد صاحب کو انوائٹ کریں گے تو اپنی آزادی شیلڈ ہمارے مذہب مہمانوں سے ریسیو کریں. اے ڈی فریاد صاحب بہت بہت شکریہ. جی تھینک یو ویری مچ. جناب آگے انوائٹ کریں گے بہت ہی استاد محترم جناب ملک ممتاز حسین ٹھکو صاحب تشریف فرمائے ہمارے مہمانوں سے آزادی شیلڈ لیں گے. جناب ملک ممتاز حسین ٹھکو صاحب بہت بہت شکریہ مذہب مہمانوں سے آزادی شیلڈ لیتے ہوئے. جی آگے میں انوائٹ کروں گا جناب مسٹر مظہر عباس ٹھکو صاحب کرائم رپورٹر ساہیوال 91 HD نیوز. ساہیوال سے آئے ہمارے مذہب مہمان مظہر عباس ٹھکو صاحب. جی بہت بہت شکریہ ہمارے مذہب مہمانوں سے شیلڈ لیتے ہوئے. جی آگے اناؤنس کرنے جا رہے ہیں. جی آج کی خوبصورت شیلڈ دی جاتی ہے چودھری محمد ندیم احمد صاحب ڈپٹی بیورو چیف پنجاب 91 HD نیوز. جناب چودھری ندیم احمد صاحب بہت بہت شکریہ. جی آگے اناؤنس کریں گے آزادی شیلڈ پروفیسر احمد شکیل جویا صاحب. تھینک یو ویری مچ. جی بہت بہت شکریہ. جی تھینک یو ویری مچ. آگے اناؤنس کریں گے شیلڈ میاں شاہد مقبول بودرا صاحب تمام دائز اپنی شیلڈ ریسیو کریں جناب. میاں شاہد مقبول بودرا صاحب پلیز. میاں شاہد مقبول بودرا صاحب جی تھوڑا سا پلیز وقت کی نزاکت کو سامنے رکھ انرجیٹک تھوڑا سا اٹینٹیو. تھینک یو ویری مچ. جی میاں طارق بشیر صاحب پلیز اسٹیج پر رہیں اور ہمارے مہمانوں کو شیلڈ سے نوازیں. جی بہت بہت شکریہ جناب. جی سردار شہریار موکل صاحب بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمارے نوجوانوں کی ہمارے میڈیا کی بہت حوصلہ افزائی کی. ہمیشہ سے نوجوانوں کی آواز بنے. بہت بہت شکریہ جناب سردار شہریار موکل صاحب بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. سردار صاحب بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. جی اگر شیلڈ سے نوازیں گے جناب میاں منیر احمد ریحان صاحب. میاں منیر احمد ریحان صاحب جی آگے اناؤنس کریں گے جناب مسز
मिस चौधरी साइमन ऑपरेटर 91 HD न्यूज हमारी बहन मोअज़्ज़ज़ खातून, थैंक यू वेरी मच। प्लीज कम टू द स्टेज। हमारे मेहमानों से शील्ड रिसीव करेंगे चौधरी साइमन। जी जी बहुत बहुत शुक्रिया जी। आगे इनवाइट करेंगे मिस्टर मोहम्मद याया फ्रॉम वजीरपुर, नुमाइंदा खुसूसी वजीरपुर 91 HD न्यूज। थैंक यू वेरी मच याया भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। बेस्ट ऑफ लक, बेस्ट विशेस, थैंक यू वेरी मच जी। आगे नाजरीन हम अपनी आज़ादी शील्ड अनाउंस करेंगे। आपके साथ शेयर करेंगे 91 टीम। हेलो चौधरी मुबशिर यार इतनी की राशि है यार तक सारे लोग की पता ही नहीं लग रहा कौन की कर रहा है। व्हाट आर यू डूइंग यार जी। 91 की यादगार चीफ गेस्ट एंड गेस्ट ऑफ ऑनर जनाब मियां मंजूर अहमद खान और राजू साहब जी यहाँ पे शील्ड जी रिसीव करेंगे जी। आगे अनाउंस करेंगे जनाब मियां जवाब असलम प्राचा साहब, मिस्टर मियां जवाब असलम प्राचा साहब, नुमाइंदा खुसूसी हिपालपुर 91 HD न्यूज। जी मियां जवेद असलम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। सहाफत की दुनिया में अजीम नाम, बेस्ट विशेस साहब, थैंक यू वेरी मच। हमारे मौजूद मेहमान डॉक्टर शाहिद अली दिलबर साहब, थैंक यू वेरी मच। प्लीज अपने स्टील रिसीव करें यार। 91 का जितना भी नुमाइंदगान है उनकी शील्ड लेकर आए, और कोई चीफ ऑफ गेस्ट ये वो कोई नहीं लेकर आए जी। सो के बस थोड़ा सा हो जाता है पर हमारे जो नुमाइंदगान है 91 के उनको आज़ादी शील्ड से नवाजा जा रहा है। जनाब मिस्टर हाफिज मकसूद अहमद साहब एजुकेट वजीरपुर आज़ादी शील्ड रिसीव करेंगे। हाफिज मकसूद अहमद साहब जी। हमारे मज़हब मेहमान हमारे CEO मियां मकसूद अहमद खान साहब, हमारे मेहमानों को डॉक्टर शाहिद अली दिलबर साहब को आज़ादी शील्ड देते हुए जी बहुत बहुत शुक्रिया जी। शील्ड का बाकायदा तकरीबन का आगाज आपकी नजर किया जाता है। आपको मैं दावत दूंगा मियां मुनीर अहमद मोना, नुमाइंदा खुसूसी वजीरपुर 91 HD न्यूज। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मोना साहब, प्लीज कम टू द स्टेज और अपने आज़ादी शील्ड रिसीव करें। आगे इनवाइट करूंगा राहुल रफीक अहमद साहब, प्लीज अपनी आज़ादी शील्ड रिसीव करें। मलक आबद अली नुनारी साहब, नुमाइंदा खुसूसी हिपालपुर 91 HD न्यूज। मलक आबद अली नुनारी साहब अपनी आज़ादी शील्ड रिसीव करेंगे हमारे मौजूद मेहमानों से। सामने सर जी सरदार अब्बास साहब आपको दावत देंगे एक बार फिर से कि हमारे जो है नौजवानों की हौसला अफजाई के लिए स्टेज पर तशरीफ लाएं। सरदार अब्बास मोकल साहब प्लीज। आगे राय मोहम्मद आजम साहब, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ रिपोर्टर 91 HD न्यूज, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया जी। आगे दावत देंगे जनाब राजा शफकत अदील साहब अपनी आज़ादी शील्ड रिसीव करेंगे। राजा शफकत साहब बहुत बहुत शुक्रिया। आगे दावत देंगे जनाब राना काशिफ अली साहब, नुमाइंदा खुसूसी 91 जी, बहुत बहुत शुक्रिया राना साहब, प्लीज स्टेज पर तशरीफ लाएं, थैंक यू वेरी मच जी। मैं दावत दूंगा शील्ड के लिए मोहम्मद अफजाल भट्टू साहब, नुमाइंदा खुसूसी को कि स्टेज पर अपनी आज़ादी शील्ड रिसीव करें। जी सरदार साहब थैंक यू वेरी मच, मोस्ट वेलकम। सरदार मोहम्मद अब्बास मोकल साहब हमारे मेहमानों की हौसला अफजाई के लिए जी सरदार साहब के हाथों से शील्ड रिसीव। जी सरदार साहब मैं सब सीट दीजिएगा थोड़ी सी जी, थैंक यू वेरी मच जी। नासिर रजा साहब 91 HD न्यूज, नासिर रजा साहब, मिस्टर नासिर रजा साहब अपनी आज़ादी शील्ड रिसीव करेंगे। जी नासिर रजा साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर सामने जी। आगे मैं अनाउंस करूंगा मोहम्मद हफीज साहब 91 HD न्यूज, मोहम्मद हफीज स्टेज पर आए और अपनी आज़ादी जी। बेस्ट ऑफ लक साहब, थैंक यू वेरी मच। वकास अहमद साहब तहसील रिपोर्टर 91 HD न्यूज, वकास अहमद साहब थैंक यू वेरी मच, बेस्ट विशेस हमारे मौजूद मेहमानों से शील्ड लेते हुए। ठाकुर साहब 190 की स्पीड पे थोड़ा सा स्लो कर सामने सर जी। आगे अनाउंस करेंगे जी। वक्त की नजाकत को सामने रखते हुए मैं दावत दूंगा मिस्टर अली जट साहब, कैमरामैन 91 HD न्यूज, मिस्टर अली जट साहब कि अपनी आज़ादी शील्ड हमारे मौजूद मेहमान सरदार अब्बास मोकल साहब से रिसीव करें जी। मियां मोहम्मद आजम रेहान साहब, नुमाइंदा एक्सप्रेस हिपालपुर, मियां मोहम्मद आजम रेहान साहब प्लीज कम टू द स्टेज। मियां साहब अपनी आज़ादी शील्ड रिसीव करेंगे।
جی محمد اعظم ریحان صاحب پلیز اسٹیج پر آئیں اور اپنی آزادی جی ویری ویل ڈن جناب 91 لکھا ہوتا ہے بڑے مزے کے جی آگے میں نوٹ کروں گا جناب ذیشان رمضان صاحب نمائندہ ایکٹریس ڈپارٹمنٹ مسٹر محمد ذیشان رمضان رمضان صاحب اسٹیج پر آئیں اور اپنی آزادی شیلڈ ریسیو کریں ہمارے معزز مہمانوں سے سر سامنے جی آگے اناؤنس کریں گے جناب میاں جاوید اسلم فراچہ صاحب نمائندہ خصوصی ڈپارٹمنٹ 91 ایچ ڈی نیوز میاں جاوید اسلم فراچہ صاحب اپنی آزادی شیلڈ ہمارے مہمانوں سے ریسیو کریں گے جی بہت بہت شکریہ بیسٹ آف لک سر میاں خان نمائندہ خصوصی ڈپارٹمنٹ 91 ایچ ڈی نیوز مسٹر میاں خان اپنی آزادی شیلڈ ریسیو کریں گے بہت بہت شکریہ جی تھینک یو ویری مچ جناب تھوڑی سی جلدی ہے اس لیے تھینک یو ویری مچ کوئی بات نہیں پلیز تھوڑا سا ایکٹیو رہیے گا بہت بہت شکریہ آپ کا کام پیارا محبتوں کا جی میں انوائٹ کروں گا میاں خضر حیات کرائم رپورٹر صاحب 91 ایچ ڈی نیوز مسٹر خضر حیات صاحب اسٹیج پر آئیں اور اپنی آزادی شیلڈ ریسیو کریں جی بہت بہت شکریہ جی آگے اناؤنس کریں گے مسٹر حاجی محمد امین صاحب بیورو چیف پاک پتن 91 ایچ ڈی نیوز مسٹر حاجی محمد امین صاحب جی تھینک یو ویری مچ جی آگے انوائٹ کریں گے جناب راؤ سعید انجم صاحب اسپیشل رپورٹر جی آگے اناؤنس کریں گے سر جی پھول نگر سے ہمارے ساتھ تشریف فرمائیں محمد حسنین بھٹی صاحب ان کو نمائندہ 91 ایچ ڈی نیوز ویلکم کریں گے اپنی آزادی شیلڈ ریسیو کریں گے جی اب جو ہے وہ آزادی شیلڈ سے نوازیں گے جناب ہمارے چیف آف گیسٹ بانر جناب سردار عباس جاوید موکل صاحب کو ہمارے سی او جناب میاں مقصود عمریان صاحب اپنے ہاتھوں سے آزادی شیلڈ سے نوازیں گے بہت بہت شکریہ جناب سردار عباس موکل صاحب تھینک یو ویری مچ آپ آئے باہر آئی آپ کے تعاون پیار محبت کا بہت بہت شکریہ آپ کا تعاون ہمارے ساتھ 91 ایچ ڈی نیوز کے ساتھ بہت بہت شکریہ صاحب تھینک یو ویری مچ جی قاری حسن جمیل صاحب قاری حسن جمیل صاحب کی شیلڈ پلیز قاری حسن جمیل صاحب جی قاری حسن جمیل جی میاں شوکت علی بچو صاحب پاکستان کسان اتحاد سے اپنی آزادی شیلڈ ریسیو کریں گے فرنٹ روڈ سے میاں شوکت علی بچو صاحب میاں شوکت علی بچو صاحب پلیز اسٹیج پر تشریف لائیں میاں شوکت بٹو صاحب جی اب میں انوائٹ کروں گا ملک وقاص حیدر صاحب کو کہ وہ ہمارے گیسٹ بنے اور ہمارے مہمانوں کو آزادی شیلڈ دیں ملک وقاص حیدر صاحب جی پلیز اسٹیج پر تشریف لائیں جی میاں شوکت علی بٹ صاحب آزادی شیلڈ لیتے ہوئے تھینک یو ویری مچ صدر اتحاد پریس کلب دیپالپور پاکستان سے جی آگے اناؤنس کریں گے جناب ہمارے معزز مہمان قاری حسن جمیل صاحب کی شیلڈ کائنڈلی دی جائے تھینک یو ویری مچ بہت ہی خوبصورت آواز پاکستان کا دیپالپور کا بڑا نام قاری حسن جمیل صاحب جی اتحاد پریس کلب کے تمام ساتھیوں کو ویلکم کیا جاتا ہے جناب اور اتحاد پریس کلب کے ہمارے معزز مہمان ڈاکٹر محمد عمران بخاری صاحب تشریف لائیں جناب ٹی ایچ کیو دیپالپور سے ڈاکٹر صاحب پلیز اسٹیج پر رہیں اور اپنا انعامات ریسیو کریں جناب میں دعوت دوں گا وقاص حیدر جٹ صاحب کو صدر اتحاد پریس کلب کے اسٹیج پر آئیں اور مہمانوں کو اور ہمارے دوستوں کو ینگ سٹار اور نیوز سپورٹر کو اور ہماری جو ہے وہ مہمانوں کو شیلڈ سے نوازیں جناب وقاص حیدر جٹ صاحب جی نیاز احمد سعود صاحب کو انوائٹ کریں گے جناب آزادی شیلڈ کے لیے جی وقاص احمد جٹ صاحب پلیز آگے جی انہوں نے شیلڈ دینی ہے مہمانوں کو پاس جی میں انوائٹ کروں گا جناب نیاز احمد سعود صاحب اسٹیج پر آئیں اور اپنی آزادی شیلڈ ریسیو کریں نیاز احمد سعود صاحب موسٹ ویلکم بڑے اچھے سپورٹس مین انرجیٹک ہر وقت جو ہر میچ کو اپڈیٹ کرتے ہیں نیاز احمد صاحب بہت بہت شکریہ جی تھینک یو ویری مچ نیاز احمد صاحب کا بہت بہت شکریہ بیسٹ آف لک آگے جی انوائٹ کریں گے ہم ڈاکٹر علی عثمان صاحب کے اسٹیج پر آئیں اور اپنی آزادی شیلڈ ریسیو کریں ڈاکٹر عثمان صاحب جی ہم انوائٹ کریں گے فیصل محمود قیام سنگلا صاحب ہمارے معزز مہمان آج کے ہماری تقریب کو چار چاند لگانے کے لیے تشریف لائے
جناب فیصل محمود قیام سنگلا صاحب پریزیڈنٹ لا اسٹوڈنٹ بحالی تحریک جی پنجاب لا اسٹوڈنٹ بحالی تحریک تشریف فرما ہمارے معزز مہمان بہت بہت شکریہ ہمارے معزز مہمان کو شیٹ دیں گے مسٹر حاجی محمد امین صاحب جی میں انوائٹ کروں گا جناب علی رضا صاحب کہ ہمارے مہمان بنے اور ہمارے مہمانوں کو شیل سے نوازے جناب علی رضا صاحب تھینک یو ویری مچ جی علی رضا صاحب تشریف لائیں جی ہمارے مہمانوں سے شیل ریسیو کریں گے ڈاکٹر عبدالرؤف طاہر صاحب جی کیا بات ہے ڈاکٹر عبدالرؤف طاہر صاحب اسپورٹس مین انرجیٹک ڈاکٹر عبدالرؤف طاہر صاحب جی پلیز کم ٹو دا اسٹیج ڈاکٹر عبدالرؤف طاہر صاحب بہت بہت شکریہ صحافت کی دنیا میں انتہائی جینٹل مین لکنگ گرام جی میاں ظہور احمد ریحان صاحب تشریف لائیں جی بہت بہت شکریہ موسٹ ویلکم جی آئین والا مسالہ مرحبا جناب موسٹ ویلکم جی آئین بہت بہت شکریہ جی آگے انوائٹ کریں گے جناب سید مزمل حسین شاہ صاحب پلیز کم ٹو دا اسٹیج اینڈ ریسیو یور شیلڈ سید مزمل حسین صاحب بہت ہی انرجیٹک دبنگ رپورٹر ہمیشہ سے جی آگے میں انوائٹ کرتا ہوں مسٹر مظہر علی بھٹی صاحب اتحاد پریس کلب سے جی مظہر علی بھٹی صاحب مظہر علی بھٹی صاحب اتحاد پریس کلب سے اپنی شیلڈ ریسیو کریں گے جی بہت بہت شکریہ جناب تھینک یو ویری مچ جناب ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ سر کاشف علی صاحب الائٹ سکون دیپال پور کیا بات ہے جی کاشف علی صاحب سائنس میتھ کیمسٹری کی دنیا میں عظیم نام کاشف علی صاحب ہمارے مہمانوں سے شیلڈ ریسیو کریں گے جی بہت بہت شکریہ جناب جی میں انوائٹ کروں گا مسٹر شہزاد پراچا صاحب شہزاد موبائل سینٹر دیپال پور اوپو جناب ہر طرح کے موبائل آئی فون تمام طرح کے موبائل کی خدمات ان سے لی جاتی ہیں بہت بہت شکریہ دیپال پور کی عوام کے لیے بہت بڑی سہولت جیز کیش ایزی پیسہ جو بھی آپ کی ٹرانزیکشن کرتے ہیں جی تھینک یو ویری مچ شہزاد صاحب جی شیلڈ دینے کے لیے جناب میں انوائٹ کروں گا ہمارے معزز مہمان جناب ہمارا ابرار صاحب چیئرمین ٹیم محبت کو کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار بھی کریں اور ہمارے مہمانوں کو شیلڈ سے بھی نوازیں گے جی ملک وقاص صدر جج صاحب آپ بھی کائنڈلی تشریف لیں اسٹیج پر جی شیلڈ ریسیو کریں گے ملک وقاص صدر جج صاحب بہت بہت شکریہ جی تھینک یو ویری مچ ہمارے معزز مہمان ہمارا ابرار صاحب چیئرمین جی محبت جی بہت بہت شکریہ اسٹیج پر تشریف لائیں مہمانوں کو شیلڈ سے نوازیں گے جی میں انوائٹ کروں گا شیلڈ حاصل کرنے کے لیے جی ہمارا ابرار صاحب سر آپ نے ہمارے جو ہے شیلڈ تقسیم کرنی ہے پلیز اسٹیج پہ رہیے گا ہمارا صاحب بہت بہت شکریہ جی میں انوائٹ کروں گا آصف جوید گوندل صاحب کو انچارج فقط مارکیٹ ڈپارٹمنٹ آصف جوید گوندل صاحب اپنی شیلڈ ریسیو کریں گے ہمارے معزز مہمان سر سامنے جی جی بالکل جی جی میں آگے انوائٹ کروں گا جناب مسٹر محمد افضال نظامی صاحب چیف ایڈیٹر نگرانی نیوز کو کہ ہمارے معزز مہمانوں سے اپنی شیلڈ ریسیو کر جی نظامی صاحب بہت بہت شکریہ ہر دل عزیز شخصیت بہت ہی ہائی ایجوکیٹڈ ماسٹرز ان پولیٹیکل سائنس جناب نظامی صاحب بہت بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ جی ہمارے معزز مہمان اپنے ہاتھوں سے شیلڈ دیتے ہوئے اسٹیج کی زینت بنے ہوئے ہمارے قاری حسن جمیل صاحب میاں مقصود احمد ریحان صاحب اور ہمارا صاحب بہت بہت شکریہ جی میں آگے انوائٹ کروں گا میاں یاسین مسٹر میاں یاسین سیدی اتحاد پریس کلب سے سیدی صاحب تھینک یو ویری مچ انرجیٹک ہر دل عزیز شخصیت پلیز اپنی شیلڈ ریسیو کریں جی بہت بہت شکریہ دعوت دوں گا میں آگے مسٹر محمد ایوب خاور صاحب اتحاد پریس کلب کو جو اپنی اعزازی شیلڈ ہمارے معزز مہمانوں سے ریسیو کریں جی بہت بہت شکریہ جناب تھینک یو ویری مچ تھینک یو ویری مچ جی آگے اناؤنس کریں گے جی ہمارے معزز مہمان سٹیج پر تشریف فرمائے ہیں باری باری ہمارے مہمانوں اور دوستوں کو شیلڈ سے نوازیں گے جی میں شیلڈ حاصل کرنے کے لیے انوائٹ کروں گا جناب مسٹر رانا علی رضا صاحب کہ وہ سٹیج پر آئیں اور اپنی اعزازی شیلڈ ہمارے معزز مہمانوں کے ہاتھوں سے ریسیو کریں جناب رانا علی رضا صاحب چیئرمین انجمن صحافیہ پریس کلب دیپال پور بہت بہت شکریہ ہر دل عزیز شخصیت رانا علی صاحب حافظ مقصود صاحب حافظ مقصود احمد ایڈوکیٹ صاحب پلیز اسٹیج پر تشریف لائیں
हमारे मेहमान बने जी अफर रसूल एडवोकेट साहब, थैंक यू वेरी मच जी। इनवाइट करेंगे जनाब आमर नजीर कमोर साहब, सदर अवामी प्रेस क्लब दीपालपुर, मिस्टर आमर नजीर कमोर साहब प्लीज। आज जी चौधरी सईद अनवर साहब तशरीफ फरमा अपनी शीट हासिल करेंगे हमारे मज़दूर मेहमानों से। दायर इलेक्ट्रॉनिक दीपालपुर पाकिस्तान से चौधरी सईद अनवर संगो का साहब जी। आगे अनाउंस कर दो आमर नजीर कमोर साहब, आगे अनाउंस करेंगे जनाब गाजी जवेद कमल चनूर साहब, जवेद कमल चनूर साहब साफत की दुनिया में दीपालपुर में एक अजीम मुर्तबा सितारे, थैंक यू वेरी मच जी। मैं इनवाइट करूंगा जी मियां साहब जी, मैं इनवाइट करूंगा आगे मिस्टर मोहम्मद इकबाल साहब, मिस्टर मोहम्मद इकबाल साहब IPW कुकाड़ा से, तो अपनी आजादी शील्ड रिसीव कर, ये भी नहीं आएगी, ये भी रखिएगा जी। मियां तारक बशीर साहब, थैंक यू वेरी मच। STO वापडा अपनी आजादी शील्ड हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमानों से रिसीव करेंगे। स्टेज पर तशरीफ फरमाए CO जनाब मियां मकसूद अमर रेहान साहब जी, थैंक यू वेरी मच जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। मियां जवाद यासीन बोदला साहब, थैंक यू वेरी मच जी। शील्ड वसूल करने के लिए जी मैं दावत दूंगा मियां जवाद यासीन बोदला साहब, आप दिल अजीज शख्सियत, हमेशा स्पोर्ट्समैन और हमेशा यूथ को भी सपोर्ट करते हैं। मियां जवाद यासीन बोदला साहब अपनी आजादी शील्ड रिसीव करेंगे हमारे मज़दूर मेहमानों से जी, बहुत बहुत शुक्रिया मियां जवाद यासीन बोदला साहब, बेस्ट ऑफ लक, थैंक यू वेरी मच, बेस्ट विशेस जी। मैं इनवाइट करूंगा आगे शील्ड के लिए सर अली भट्टी साहब, अलाइड स्कूल दीपालपुर से, सर अली भट्टी साहब बहुत बहुत शुक्रिया, टीचर्स हमारे हैं, मोस्ट वेलकम सर अली भट्टी साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया अली भट्टी साहब, थैंक यू वेरी मच, स्टे ब्लेस्ड, स्टे हैप्पी जी। आगे इनवाइट करेंगे जनाब उस्मान कमर बोदला साहब, अपनी आजादी शील्ड रिसीव करेंगे हमारे मज़दूर मेहमानों से। उस्मान कमर बोदला साहब प्लीज कम टू द स्टेज जी। पंप तो नहीं आना एजाजी सर्टिफिकेट्स के लिए मैं दावत देता हूँ स्टेज पे शाहिद अली ब्यूरो चीफ, ड्राइवर मोहम्मद शहजाद रसूल, ये जितना नाम मैं ले रहा हूँ आप स्टेज पे आते जाएं ताकि खाने और एजाजात के दरमियान हम ज्यादा मुखल न हो सके। शहजाद रसूल, मोहम्मद आमर तहसील रिपोर्टर दीपालपुर, मोहम्मद आमर तहसील रिपोर्टर दीपालपुर, मुदस्सर अहमद स्टेज पे अपने एजाजी सर्टिफिकेट लेने के लिए तशरीफ लाते रहे। मुदस्सर अहमद, उमर फारूक कैमरामैन, अली रजा कैमरामैन, राना हसनैन शाह, मियां उस्मान बोदला, असनैन भट्टी, फूल नगर, खाना भी शुरू हो चुका है, जल्दी जल्दी तशरीफ लाते रहे और अपने सर्टिफिकेट हासिल करते रहे। अली रजा कैमरामैन, राना हसनैन शाह, जैदी, मियां उस्मान बोदला, असनैन भट्टी, फूल नगर से हमारे साथ यहाँ पे स्टेज शेयर करेंगे और अपना सर्टिफिकेट हासिल करेंगे। राना अली रजा साहब तशरीफ लाए और अपने दस्ते मुबारक से हमारे दोस्तों को सर्टिफिकेट अनायत करें। चौधरी अदनान अनायत THQ दीपालपुर स्टेज पे आए, अपना शीट वसूल करें। मियां एहतशाम रेहान स्टेज पे तशरीफ लाएं और अपना शीट वसूल करें। प्रोफेसर आमिर शकील जोया, मिस्टर प्रोफेसर आमिर शकील जोया, मोहम्मद आमर तहसील रिपोर्टर दीपालपुर, मोहम्मद आमर तहसील रिपोर्टर दीपालपुर तशरीफ लाएं और अपना शील्ड वसूल करें। मुदस्सर अहमद तशरीफ लाएं और अपना सर्टिफिकेट वसूल करें। मैं दावा देता हूँ स्टेज पे मिस्टर मियां एहतशाम रेहान आए और अपना शील्ड वसूल करें। एहतशाम रेहान सर सामने ओके हसनैन अपना सर्टिफिकेट वसूल करेंगे। हसनैन मोहम्मद आमर और उसके बाद मोहम्मद हसनैन रेहान अपना एहतशाम।
सामने अच्छा, शाहिद मकबूल बोदला डिस्ट्रिक्ट क्राइम रिपोर्टर तशरीफ लाए और अपना एजाजी सर्टिफिकेट वसूल करें। जिन लोगों के नाम लिए जा चुके हैं, वसीम अकरम एलाइड स्कूल दीवालपुर कैंपस, आप तशरीफ लाएं और अपना एजाजी सर्टिफिकेट हासिल करें। डॉक्टर इमरान नकू, आप तशरीफ लाएं और अपना एजाजी सर्टिफिकेट हासिल करें। डॉक्टर इमरान। मिस्टर अली जुगनू वेलफेयर फाउंडेशन दीवालपुर, आप तशरीफ लाएं और एजाजी शील्ड वसूल करें। मिस्टर अली जुगनू वेलफेयर फाउंडेशन दीवालपुर, आप स्टेज की जीनत बनेंगे और अपना शील्ड वसूल करेंगे। अली जुगनू। मोहम्मद अब्बास बलोच, आप तशरीफ लाएं और अपना एजाजी सर्टिफिकेट हासिल करें। मिस्टर अली जुगनू वेलफेयर फाउंडेशन दीवालपुर। मोहम्मद काशिफ अवान ज़ादा, तशरीफ लाएं और अपना एजाजी शील्ड वसूल करें। मलिक काशिफ अवान। सर सामने थैंक यू वेरी मच। यार अंदर आ जाकर यार सामने जी थैंक यू वेरी मच। हमारे तमाम मेहमान, चीफ गेस्ट ऑनर जिन्होंने आज की पुरस्कार तकरीब में हमारा साथ दिया, खसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करेंगे। वंस अगेन मैं रिक्वेस्ट करूंगा इंतजामिया से प्लीज ये सीट उठवा लीजिए यहाँ से। लकी साहब ये शीट थोड़ी सी साइड से कीजिए। जी डीजे हल्का सा तरफ से टच देने था तराने के वैसे। हमारे प्रोग्राम को चार चांद लगाए हम कभी भी नहीं भूलते। हमारी तमाम एच डी न्यूज़ की मुकम्मल टीम जिन्होंने दिन रात स्ट्रगल की। वन अगेन मियां सजाद अहमद बोलवा साहब, खान नदीम खान लोधेखा साहब, फयाज अहमद शराज साहब, हुसैन लकी साहब ब्यूरो चीफ, चौधरी मोहम्मद नदीम साहब डिप्टी ब्यूरो चीफ पंजाब, चौधरी मोहम्मद हुसैन क्राइम रिपोर्टर, मलिक मुमताज अहमद ठाकुर साहब, ईदी फरियाद साहब, जवेद असलम राजा साहब, डॉक्टर शाहिद अली दिलबर साहब, राव मोहम्मद रफीक साहब, चौधरी साइमा ऑपरेटर और राजा शफीक अली साहब की तरफ से तमाम मेहमानों का वंस अगेन शुक्रिया। और आज की इस तकरीर को चार चांद लगाए और मुबारकबाद वंस अगेन 91 HD न्यूज़ एंड 91 HD न्यूज़ पेपर और इस्लामाबाद पाकिस्तान से आपकी नजर किया जाता है, जिन्होंने दिन रात स्ट्रगल करने के बाद दीपालपुर के अंदर अपना नाम इंट्रोड्यूस करवाया। और हर खबर पर नजर जनाब सैयद फिदा हुसैन जुगनू साहब, प्रेसिडेंट जुगनू वेलफेयर, और याया खान नुमाइंदा खुसूसी बसीरपुर, थैंक यू वेरी मच। जनाब सरदार आवाज साहब बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम मेहमान दोस्त अहबाब जो आज हमारा उनका शुक्रिया अदा किया जाता है। Arafik no Raus Bakar